अल्लाह का शुक्र अदा कैसे करें। अल्लाह ताला कुरान में सूरह इब्राहिम आयत नंबर 7 में फरमाते हैं, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और दूंगा और नेमतों से माला माल करूंगा, और अगर तुम मेरी नाफरमानी करोगे, नाशुक्री करोगे तो मेरा अजाब बहुत सख्त है। ये अल्लाह ने हमारे लिए फरमाया। मेरी माँ और बहनों, अल्लाह ताला ने इस कुरान मजीद को हमारे लिए हिदायत के लिए नाजिल किया, और अल्लाह ने कुरान मजीद में बेशुमार नेमतों का जिक्र किया। जिस जिस कौम ने अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्लाह ने उन्हें बेशुमार नेमतें अता की, और जिस कौम ने अल्लाह की नाशुक्री की, नाफरमानी की, अल्लाह ने उन्हें इस दुनिया से तबाह व बर्बाद कर दिया। तो मेरी माँ और बहनों, हमें चाहिए कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करें। अगर हम अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे तो अल्लाह हमें और देगा। अगर हम नाशुक्री करेंगे, नाफरमानी करेंगे तो नेमतों में घाटा होगा और अल्लाह का अजाब होगा। अब सवाल ये है, इंसान अल्लाह का शुक्र बेहतरीन तरीके से शुक्र अदा कैसे कर सकता है। उसे चाहिए कि वो हर हाल में अल्लाह की तारीफ, हम्दो सना, अल्हम्दुलिल्लाह बयान करे। ये शुक्र गुजारी का बेहतरीन तरीक़ा है। हर हाल में अल्लाह की तारीफ़ करे, अल्लाह का शुक्र अदा करे। मुसीबतें हैं तो भी अल्लाह का शुक्र अदा करे, तंगी है तो भी अल्लाह का शुक्र अदा करे, परेशानी है तो भी अल्लाह का शुक्र अदा करे, माल में कमी है तो भी अल्लाह का शुक्र अदा करे, औलाद नहीं हो रही तो भी अल्लाह का शुक्र अदा करे, बीमारी है तो भी अल्लाह का शुक्र अदा करे। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करे, अल्लाह की तारीफ हम्दो सना बयान करते रहा करे। ये शुक्र गुजारी का बेहतरीन तरीक़ा है। अल्लाह ने आपको जहाँ रखा, जिस हाल में रखा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करें। अब आप मालदार है, माल है भी तो अल्लाह का शुक्र अदा करें। उस माल का सही इस्तेमाल करिए, सदका व ज़कात देकर उस माल का शुक्र अदा करिए। उस माल को सही तरीके से खर्च करिए, गरीबों में खर्च कर कर उस माल का शुक्र अदा करे। मोमिन हर हाल में शुक्र गुजार होता है। मेरी माँ और बहनों, अल्लाह ताला कुरान में बार बार फरमाते हैं कि ये वही अल्लाह है, ए मेरे बंदों, ये वही अल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए आसमान से बारिश बरसाया बादलों के जरिए, ताकि तुम्हारे लिए फल फूल उगा सके। तो क्या तुम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते? ऐ मेरे बंदों, ये वही अल्लाह है जो तुम्हारे लिए औलाद की नेमतें अता की, और तुम्हारे दिल के सुकून के लिए चौपायों को हमने बनाया, ताकि तुम उसको काट कर उसका गोश्त खा सको, नेमतों का फ़ायदा उठा सको। तो क्या तुम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते? ऐ मेरे बंदों, तुम्हें बचपन में तुम्हारी माँओं के सीने से खून को दूध बनाकर बचपन में तुम्हें पिलाकर तुम्हारे हड्डियों में अल्लाह ताकत अता करता है। तो क्या तुम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते? ये वही अल्लाह है जिसने शहद की मक्खी के मुंह में फूल का रस देकर उसको शहद का खतरा बनाकर तुम्हारे लिए रहमत और शिफा बनाया। तो क्या तुम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते? ए उम्मत मोहम्मदिया, तुमसे पहले की कौम वालों को जब भी हमने इन्हें नेमतें दी तो उन्होंने नाशुक्रापन किया, नाशुक्री की, और हमने उन्हें दुनिया से तबाह व बर्बाद कर दिया, दुनिया से मिटा दिया। तुम ऐसा नाशुक्रापन ना करना, वरना तुम्हें अजाब देने के लिए देर नहीं लगती। मेरी माँ और बहनों, फिर अल्लाह ताला कुरान में सूरह सबा आयत नंबर 19 में फरमाते हैं कि यकीनन अल्लाह की इस कायनात में बहुत सी निशानियां हैं जो अल्लाह के लिए सब्र करने वाली और बहुत ज़्यादा अल्लाह का शुक्र अदा करने वाली है। एक मोमिन बंदे को शुक्र गुजार होना चाहिए। नाशुक्री और नाफरमानी ये सब शैतान का, इब्लिस का काम होता है। फिर सही मुस्लिम की हदीस से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मोमिन के लिए हर मामले में खैर ही खैर है। जब अल्लाह एक मोमिन को खुशियाँ देता है, नेमतें देता है, भलाई देता है, सुकून की ज़िंदगी देता है, औलाद देता है, दौलत देता है, अगर वो ऐसे हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करेगा तो अल्लाह उसे और देगा, यानी बहुत ज़्यादा अजर व सवाब अल्लाह उसे देगा। और जब मोमिन को मुसीबत आ गई, परेशानी आ गई, बहुत कर्ज में मुब्तला हो गया, परेशानियों से गुजर रहा है, गरीबी से गुजर रहा है, अगर वो ऐसे हाल में सब्र करेगा तो अल्लाह इससे भी बहुत ज़्यादा अजर व सवाब देगा।
میری ماں اور بہنوں غور کرنا، خوشیوں کے دنوں میں شکر کرنے پر اجر اور مصیبتوں کے دنوں میں صبر کرنے پر اجر۔ ابو داؤد کی حدیث سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میں رات کی نماز یعنی تہجد کی نماز کے لیے اٹھ کر اللہ کی عبادتیں کرتا، رکوع کرتا، سجدے کرتا، لمبے لمبے قیام کرتا، تو میرے پیٹ میں کچھ نہ ہونے کی وجہ سے، بھوک کی وجہ سے میرے پیروں میں سجن آ جایا کرتی تھی اور میں سجدے کی حالت میں غش کھا کر گر جاتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے میرے لیے ایک آفر پیش کیا کہ اے میرے نبی، اگر آپ ہاں کہہ دے تو اس مکہ کی سب سے بڑی وادی بدھا آپ کو سونے سے، چاندی سے، ہیروں سے، موتیوں سے بھر کر عطا کر دیں گے۔ اگر آپ ہاں کہہ دے تو قیصر اور خسرا کے خزانے آپ کے قدموں میں رکھ دیں گے۔ اتنی فاقہ کشی کیوں اٹھاتے ہو؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آفر کو سن کر اپنا سر سجدے میں رکھ دیا اور اللہ کے شکریہ میں روتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے میرے اللہ، مجھے دنیا کی مال اور دولت نہیں چاہیے، مجھے قیصر اور خسرا کے خزانے نہیں چاہیے، مجھے دنیا کی عیش و آرام نہیں چاہیے۔ اے میرے اللہ، جس دن تو مجھے روزی دے گا اس دن تیرا شکر ادا کروں گا، اور جس دن روزی نہیں ملے گی اس دن روزے کی نیت کر لوں گا۔ میری ماں اور بہنوں غور کرنا، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے کہ مسکین بنا کر زندہ رکھ، مسکین بنا کر موت دے، اور قیامت کے دن بھی جب اٹھائے تو مسکینوں میں جگہ دے۔ آج ہم کیا کرتے؟ دولت دے کر زندہ رکھ، کروڑ پتی بنا کر موت دے۔ آج ہماری یہ دعائیں، یہ خواہشیں، یہ فرمائشیں رہتی، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکین بنا، کیونکہ انسان کا دل شکر گزار بن کر رہتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ قرآن میں سورہ ابراہیم آیت نمبر 37 میں فرماتے ہیں، اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شمار کرنا چاہو تو نہیں کر سکتے، اللہ کی بے شمار نعمتیں ہیں۔ پھر سورہ کہف کی آخری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یقیناً اللہ تعالیٰ سورہ کہف کی آخری آیت میں فرماتے ہیں، اگر تم سارے سمندر کو سیاہ بنا لو، سارے درختوں کو قلم بنا لو، جتنی نعمتیں اللہ نے تمہیں دی ہے نا، تمہارے سر سے لے کر پاؤں تک، تمہارے جسم میں، تمہارے گھر میں جتنی نعمتیں اللہ نے دی ہے نا، اگر تم ان نعمتوں کو لکھتے بیٹھو تو قسم اللہ کی تمام سمندر ختم ہو جائیں گے، تمام درخت ختم ہو جائیں گے، لیکن اللہ کی نعمتیں کبھی ختم نہیں ہوگی۔ میری ماں اور بہنوں غور کرنا، ہمارے جسم میں، ہمارے بدن میں کتنی نعمتیں ہیں اللہ کی۔ 50-60 سال کی عمر تک ہماری کڈنیاں صحیح سلامت رہتی، بغیر خراب ہوئے اپنا کام کرتی، لیکن اگر کبھی کڈنی میں سٹون آ گیا یا پھر کڈنی فیل ہو گئی، تب اپنی ہر دعا میں کڈنی کا نام لے لے کر روتے ہوئے اللہ سے دعا مانگتے۔ 40-50 سال کی عمر تک کیا کبھی دعا کریں؟ کیا کبھی اللہ کی تعریف کریں؟ کیا شکر ادا کریں؟ آج آپ کے منہ میں دانت ہے، کیا کبھی ان دانتوں کا ذکر دعاؤں میں کریں؟ کیا اللہ کا شکر ادا کریں؟ جس دن آپ کی دانت میں کیڑ لگے گا، جس دن آپ کے دانت نکل جائیں گے، اس دن معلوم ہوگا کہ دانتوں کی قدر، اس دن معلوم ہوگی آپ کو دانتوں کی قدر۔ آج آپ کی آنکھیں ہیں، آپ کو آنکھوں کی قدر نہیں معلوم۔ جس دن آپ کی روشنی چلے جائے گی اس دن معلوم ہوگا کہ آنکھوں کی قیمت کتنی بڑی تھی۔ میری ماں اور بہنوں کبھی جا کر دیکھیے ہاسپٹلس میں کتنے ایسے پیشنٹس ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جو 4 گھنٹے، 5 گھنٹے، 24 گھنٹے، 1 دن 2 دن آکسیجن لگا کر زندہ رہ رہے ہیں، لاکھوں کا بل پے کر رہے ہیں ڈاکٹرز کو، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں بچپن سے لے کر جوانی بڑھاپے تک ہزاروں نہیں لاکھوں کروڑوں ٹن آکسیجن فری میں دے رہا ہے۔ کیا کبھی اس آکسیجن کا شکر ادا کرے اللہ کا؟ کیا کبھی اللہ کی تعریف کرے؟ ہمارے دل اللہ کی نعمت، ہماری آنکھیں اللہ کی نعمت، ہماری کڈنیاں اللہ کی نعمت، ہمارا بھیجا اللہ کی نعمت۔ اس بھیجے میں ہزاروں رگیں ہیں، اگر ایک بھی رگ میں خون جام ہو گیا نا، ہمارا دماغ کام نہیں کرتا۔ میری ماں اور بہنوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمہارے